آقا کے بنائے لا الہ. بھائی میں کیا کہوں، بس اتنا سمجھ لو کہ کلمہ لا الہ کو بچایا ہے حسین نے. اگر حسین نہ ہوتے تو لا الہ الا اللہ کا اس پوری کائنات میں نعرہ نہ ہوتا. اس سے بڑھ کے کیا کہوں، نعرہ نہ ہوتا. کیسے بچایا ہے حسین نے بنا لا الہ الا اللہ کو. سنو کتنا بڑا احسان کیا ہے. اور یہ نگاہ امام علی جانتی ہے کہ مستقبل کے پردے پر، اور یہ کرم ہے میرے مولا کا، اس لیے کہ میں خود ہی جانتا ہوں کہ یہ الفاظ سوائے مولا کی مجھے کوئی عطا نہیں کر سکتا. بنائے لا الہ ہے حسین، بنائے لا الہ الا اللہ ہے حسین. ہم پہ کیا احسان کیا ہے، کربلا میں بہت بڑا احسان کیا ہے امام حسین نے. ورنہ ہر آدمی ہمارے سینے پہ سوار ہو جاتا اور یہ کہتا کہ کیا کمال ہے اگر حسین نے کلمے کو بچایا ہے، اس لیے کہ 72 کا سہارا لیا ہے. تنہا حسین نے تھوڑی بچایا ہے، تنہا حسین نے تھوڑی بچایا ہے.
39 दिन की नाकामी को देखकर अली की आंखें शर्मिंदा थी। रसूल आंखें इसलिए लाल थी कि ग़ज़ब इलाही चेहरे पर आशा था कि नामर्दों से एक मिला फटा नहीं हो सका। मैं क्या कहूँ, रसूल ने कह दिया, रसूल ने खुद कहा ला आतियन आतिही रायतु बदन रजुलन कर्रारन व गैर फर्रार युहिब्बुल्लाहु व रसूल व युहिब्बुल्लाहु व रसूल यफ्तहुल्लाहु अला यदैह। बहुत बड़ी ज़मानत है ये रसूल की। अब वो आ रहा है जिसके हाथ पर अल्लाह ने फतह को लिखा है। देखिए नारे की अहमियत तो समझना। हर जंग में जितनी जंगें लड़ी हैं 83-86 जंगें तारीख में लिखी हैं, जितनी जंगें लड़ी हैं अली ने, उन सब जंगों में अपने बाप का नारा लगाया है। अना अली इब्न अबी तालिब। खैबर की वाहिद जंग है जहां मां का नारा लगाया है, ताकि जमाने को पता चल जाए कि खैबर सिर्फ तलवार की जंग नहीं थी, किरदार की जंग थी। ऐसे नारा लगाया है। जब अली लेकर पहुंचे, अब वो बात भी आ गई कि मुकद्दर कैसे इनके हवाले किया गया है, मुकद्दर कैसे बनाते हैं। अली जब लेकर पहुंचे हैं अलग, और इसने वही शाही अंदाज में किले से बाहर निकलने के बाद में कहा आऊं। भाई खैबर आपने सुन रखा है, मैं एक जुमले की वजह करने लगा तो टाइम फिर और ज्यादा हो जाएगा। आऊं। अली ने मुस्कुरा के कहा तू मत आ के मैं आ रहा हूं। तू वही रहे, मैं आ रहा हूं। इसने कहा है ऐसा ले जा, क्योंकि अब तक जो जा रहे थे वो ये कहते थे, जब ये कहता था आओ तो वो कहते सरकार आओ बस हमको जाए। इसने कहा आज लहजा बदल गया, आज ये कह रहा है तू वहीं रुक मैं आ रहा हूं। इसने कहा कौन आ गया? नुजुमी ने कहा तेरी मौत है, किले से बाहर नहीं निकलना, क्योंकि हारिस को कत्ल कर चुके थे अली। अंतर भी मारा गया, अब ये आया। और इसने आने के बाद में कहा तमाम तर दुनिया के लोहे को मुझ पर नाज है, आपके हाथ में। अली ने मुस्कुरा के कहा मेरे हाथ में खुदा की भेजी हुई जुल्फ़कार है। तमाम तर लोहे को मुझ पर नाज है, मेरे हाथ में खुदा की भेजी हुई। कुरान में आया है वो अंदर हदीद, हमने लोहा नाज़िल किया, हमने लोहा नाज़िल किया। अली ने कहा मेरे हाथ में खुदा की भेजी हुई तलवार है। इसने कहा आप हैं कौन? अली ने कहा पहले ये बता दे तू कौन है, तू कौन है? क्योंकि अब तक जो गए थे वो कुछ और थे, अब जो आए हैं वो कुछ और। खैबर का आना भी बहुत बड़ा कमाल है, खैबर पे पहुंचना, क्योंकि सब ये दिल मार के बैठे थे अली पहुंच नहीं सकते, अली पहुंच नहीं सकते। अगर जो अली मौत के आने से पहले आ जाता हो तो रसूल के बुलाने पे ना आता, लिहाजा अली पहुंचे। अब इसने एक नारा लगाया पता है तुम्हें मैं कौन हूं? अली ने कहा कौन है? कानून लदी सम्मतनी उम्मी मरहबा, मैं वही हूं कि जिसकी मां ने मेरा नाम मरहबा रखा है। हाय हाय, यहां मौला ने अपने नाम का नारा लगाया और जलाल के आलम में कहा अनल लदी सम्मतनी उम्मी हैदरा, मैं वो हूं कि जिसकी मां ने मेरा नाम हैदर रखा है। क्या आप भी समझ में नहीं आया? अरे छूने में अस्तर को चीरने वाला मैं ही हूं, सूरज को इस उंगली से पलटाने वाला। सलाम है अपने मोहम्मद वाले। अस्तर को फाड़ने वाला मैं ही हूं। जब इसने हैदर सुना तो अली ने फौरन कत्ल ले लिया है। अली ने खैबर में शहजादी का जुमला ध्यान में रखते नहनु मिन नस्ल मुख्तार मसूलियत हैदर अली ने फौरन कत्ल ले लिया है। अब अली ने कहा कि नाम सुनने के बाद भी खड़ा है, मजबूर
شجاعت کا یہ عالم ہو. یہ حسین کا بیٹا ہے یا نہیں؟ ادھر سب نے پھر کہا مرحبا میری بہن. لہذا دربار میں سجادہ چھا گیا. بس کیا کروں، زندگی رہی تو پھر کبھی سناؤں گا. وقت تمام ہو گیا. جب امام خیمے سے جدا ہو گئے تو زینب نے بتایا ہے کہ حسین کسے کہتے ہیں. جب خیمے سے چلے ہیں نا مولانا حسین تو جناب زینب نے ایک جملہ کہا، بھیا یہ لاشیں تو تم نے اٹھا کے لائے ہو مکتب سے، فوج یہ سمجھ رہی ہے کہ تم پہ لڑنا نہیں آتا. کیونکہ اکبر کی لاش اٹھانے کے بعد میرے مولا ضعیف ہو چکا تھا، چہرے کی رنگت بدل چکی تھی. لہذا جناب زینب نے کہا کہ فوج یہ سمجھ رہی کہ تو مجبور ہے، تو مجبور ہے. بھیا کیا میرے اماں کے دودھ کی طاقت نہیں اٹھاؤ گے؟ اس جملے کا سننا تھا کہ فرس پہ سوار ہوئے مقتل میں آئے اور تاریخ نے لکھا کہ 3 حملے کیے ہیں حسین نے. 3 حملے کیے ہیں. دیکھیے مذاہب میں یہ حق ہے، اس لیے کہ خود جناب جلال الدین یہ کہتے ہیں. چوتھے امام جو پوری زندگی امام حسین پر ہوئے 40 برس، کسی نے مسکراتے ہوئے نہیں دیکھا امام کو، جب بھی روئے یا حسین کہتے ہوئے. لیکن جب امام محمد واقعی نے پوچھا بابا کیا کوئی خواہش واقعی ہے یہ زندگی میں، تو آپ نے کہا بیٹا جیسا حسین پر ہونے کا حق تھا میں ادا نہ کر سکا. وہ امام جو 40 برس تک خون رویا ہے. امام جعفر صادق کے صحابی ابو بصیر رو رہے تھے کہ امام حسین بیان ہو رہا ہے، مسائب امام حسین مصیبت امام حسین بیان ہو رہی ہے، رو رہے تھے. تب کے امام نے فرمایا اے بصیر تجھے میرے جب پہ رونا نہیں آتا، تجھے میرے جب پہ رونا نہیں آتا. کمانا رومال دیکھ لو. دیکھا تو رومال سواسوں میں در تھا. اور ایک دعا کا کیا مطلب کرتا ہے، میرے جد پر ایسے رویا نہیں جاتا. کمانا پھر کیسے روتے کہ یہ حق کے گریا نہیں ہے. کمانا پھر بتا دیجئے آپ کیسے چاہتے ہیں کہ حسین کو کیسے روئے؟ کہ اس طرح سے رو جیسے ایک ضعیف ماں اپنے جوان کے لاشے پہ تڑپ تڑپ کے روتی ہے. یہ زندگی کا اکلوتا سہارا ہے جناب فاطمہ زہرا کا نام اکیلا مقتل میں. تاریخ نے لکھا دی کہ کربلا نے عجیب و غریب تحفے دیے ہیں سب کو. عجیب و غریب تحفے کربلا نے سب کو دیے ہیں. جب امام چلے ہیں تو سکینہ لپٹ گئے، دربار آگے نہیں چلتا. امام نے کہا بس یہ آخری سواری ہے، مقتل تک پہنچا گئے. ذوالجلال نے صبح کی طرف اشارہ کیا، دیکھا تو حسین کی چھوٹی شہزادی لپٹی ہوئی تھی. بابا کہاں جا رہے ہو؟ اب تک جو بھی گیا ہے واپس نہیں آیا. کبھی بھی کیا چاہتی ہو کہ بابا پھر مجھے آپ کا سینہ نہیں ملے گا، مجھے اپنے سینے میں سنا، مجھے اپنے سینے میں سنا لو. تاریخ نے لکھا کہ امام اترے اور سکینہ کو اپنے سینے میں بٹھا لیا. میری لاڈلی سو جا. سوئی تھی سکینہ کچھ لمحے، تب کہ بابا خدا حافظ مقتل میں چلے جاؤ.
छूटे थे यूं ही मां से, हम भी और छोटे तो छूटे थे यूं ही मां से, रोते थे लिपट कर यूं ही खातून जिना से, ऊंच उनका हुआ सामने आंखों के जहां से, सदमे यही अब तुम भी उठाओगी सकीना, आगो होंगे कहीं तुम कहीं जाओगी सकीना। सकीना ने अपनी ज़बान दिखाई तो इमाम ने दौड़ के कहा महबूबे इलाही के नवासे हैं सकीना, अरे हम भी तो कहीं रोज़े प्यासे हैं सकीना। दहन में रखा, बाबा के घर से कहा बाबा आप तो मुझसे ज्यादा प्यासे हैं।
یہ وہ سمجھے گا جو